बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। लास्ट टाइम हमने जो मुआशी हाजात हैं और इसके साथ साथ जो मुआशी हाजात की जो खसूसियात थी उन पे लेक्चर अपना अपलोड किया था। और आज हम चलते हैं जो अशिया हैं इनकी जो डिफरेंट टाइप्स हैं उनकी तरफ। तो हम देखते हैं कि फर्स्ट नंबर पे मादी अशिया, इसी तरह से सेकंड नंबर पे गैर मादी अशिया, इसी तरह से थर्ड नंबर पे अशिया सारिफीन, इसी तरह अशिया सरमाया, इसी तरह नेक्स्ट निजी अशिया, इसी तरह सरकारी अशिया। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम बात करते हैं मादी अशिया की। मादी अशिया से मुराद वो तमाम चीज़ें होती हैं या अशिया होती हैं जिनका जो ताल्लुक़ है हुज्म से होता है, वज़न से होता है, या जिन्हें हम टच कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे साइकिल की अगर हम यहाँ पे एग्जांपल लें, बाइक की एग्जांपल लें, गाड़ी की एग्जांपल लें, इसी तरह बॉल पॉइंट है या ये मार्कर की यहाँ पे हम मिसाल ले सकते हैं, चेयर की मिसाल ले सकते हैं, सोफ़ा, फ़ैन, सो ऑन। तो ये तमाम वो चीज़ें हैं जिनका जो लिंक है वो किसके साथ है, हुज्म से है या वज़न से है, जिन्हें हम टच कर सकते हैं उनसे है। तो इनको फर्दर दो तरह से कैटेगराइज किया जाता है, मुआशी अशिया, इसी तरह से गैर मुआशी अशिया। तो फिर मुआशी अशिया से मुराद वो तमाम किस्म की अशिया होती हैं जिनके लिए हमें रुपया पैसा दरकार होता है या मुआशी सरगर्मी में हमें अपना रोल अंजाम देना पड़ता है। मिसाल के तौर पे हमें ग़िज़ा की ज़रूरत है तो हमें पैसे खर्च करने पड़ेंगे, पैसे चाहिए होंगे। इसके अलावा लिबास हमें चाहिए, या हमने घर लेना है, या हमने कोई फ्रूट परचेज़ करना है, या कोई सब्ज़ी लेनी है, या कोई चेयर परचेज़ करनी है, कोई फर्नीचर लेना है, या कोई फ़ैन लेना है, सो ऑन। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं कि जिनके लिए क्या है, हमें रुपया पैसा चाहिए होता है या मुआशी सरगर्मी में अपना रोल अंजाम देना पड़ता है, तब जाके हम अपनी जो ख्वाहिशात हैं उनको पूरा कर रहे होते हैं। इसके साथ साथ अगर हम देखें गैर मुआशी अशिया को, कि मुफ्त की अशिया भी हम इन्हें कहते हैं। ये ऐसी अशिया होती हैं कि जो बग़ैर किसी एफ़र्ट के या बग़ैर किसी मुआशी सरगर्मी में हिस्सा लेने की हमें मिल रही होती हैं। मिसाल के तौर पे सूरज की रोशनी, चाँद की रोशनी, इसी तरह से बारिश या पानी की भी यहाँ पे हम एग्जांपल ले सकते हैं, दरिया हैं, पहाड़ हैं, समंदर हैं, सो ऑन। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं कि जो अल्लाह पाक की तरफ से हमें मुफ्त दी गई है। तो हम इन्हें क्या कहते हैं, हम इन्हें गैर मुआशी अशिया का नाम भी देते हैं। तो स्टूडेंट्स, अब हम चलते हैं गैर मादी अशिया की तरफ। गैर मादी अशिया से मुराद वो तमाम अशिया होती हैं जिनका जो लिंक है वो खिदमात से होता है, या हम कहते हैं कि जो हुज्म नहीं रखती या जो वज़न नहीं रखती, या जिन्हें हम टच नहीं कर सकते, बल्कि इसका जो कंसर्न है वो सर्विस के साथ है। जैसे एक प्रोफेसर है, उसकी जो सर्विस है, इसी तरह जो जज है उसकी सर्विस हम यहाँ पे काउंट कर सकते हैं, इसी तरह जो एक वकील है उसकी सर्विस यहाँ पे हम काउंट कर सकते हैं। तो ये वो तमाम सर्विसेज हैं जिनका जो लिंक है वो किसके साथ है, गैर मादी अशिया के साथ। इसी तरह से हम नेक्स्ट अब चलते हैं अशिया सारिफीन की तरफ। तो स्टूडेंट्स, अशिया सारिफीन से मुराद वो तमाम अशिया जो इंसान रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल में लाता है
مثال کے طور پہ خوراک کی یہاں پہ ہم ایگزامپل لے سکتے ہیں، ہم لباس کی لے سکتے ہیں، ہم ٹرانسپورٹ کی یہاں پہ ایگزامپل لے سکتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ رہائش کی ہم یہاں پہ ایگزامپل لے سکتے ہیں، فروٹ کی لے سکتے ہیں، سبزیوں کی یہاں پہ ایگزامپل لے سکتے ہیں. تو یہ کیا ہے، یہ ہمارے روز مرہ کے جو معاملات ہیں وہ ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہم سروس کسی کی لیتے ہیں، جیسے اگر کوئی بچہ بیمار ہو گیا یا ہم بیمار ہو گئے تو ہم کیا کرتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور ڈاکٹر کو پیسے دیتے ہیں یا فیس دیتے ہیں، تب جا کے وہ ہمارا کیا کرتا ہے، علاج کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم نے اپنے بچوں کو پڑھانا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں، ٹیچر کے پاس بھیجتے ہیں اور ٹیچر کیا کرتا ہے، اسے اپنی خدمت یا جو سروس ہے اس کے عوض جو ہے وہ کیا کر رہا ہوتا ہے، پیسے لے رہا ہوتا ہے. تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جن کا جو لنک ہے اشیاء صارفین کے ساتھ ہے، یا ہم کہتے ہیں کہ جو براہ راست استعمال میں آ رہی ہوتی ہیں کسی شخص کی، جب ہم یہاں پہ ایگزامپل لیتے ہیں. تو اشیاء سرمایہ سے مراد وہ تمام قسم کی اشیاء ہوتی ہیں جو مزید اشیاء یا دولت پیدا کرنے میں مدد دیتی ہیں. مثال کے طور پہ اگر یہاں پہ ہم ایک گاڑی کی ایگزامپل لیں، ایک پروفیسر صاحب ہیں، اگر وہ اپنی گاڑی کو اپنے لیے استعمال میں لاتے ہیں تو وہ کیا ہوگی، اس کے لیے اشیاء صارف ہوگی یا اس کے ذاتی استعمال میں آ رہی ہوگی، وہ اشیاء سرمایہ میں نہیں ہوگی. لیکن اگر وہی جو گاڑی ہے، اگر وہ پروفیسر صاحب کیا کرتے ہیں، رینٹ پہ دے دیتے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے، مزید جو دولت ہے وہ پروڈیوس ہو رہی ہوتی ہے یا انکم جنریٹ ہو رہی ہوتی ہے، تو وہ کیا ہوتا ہے، پھر اشیاء سرمایہ بن جاتی ہے. اسی طرح سے ہم چلتے ہیں نجی اشیاء کی طرف. نجی اشیاء سے مراد وہ تمام قسم کی اشیاء ہوتی ہیں جو کسی انسان کی ذاتی ملکیت میں ہوتی ہیں. مثال کے طور پہ کسی شخص کے پاس جو ذاتی سائیکل ہے اس کی اپنی ہی ہے، یا بائک رکھتا ہے تو وہ اس کی اپنی ہی ملکیت ہے، یا گاڑی ہے تو اس کی اپنی ہی ملکیت ہے، یا گھر ہے تو وہ اس کی اپنی ہی ملکیت میں ہے. یا ہم بات کرتے ہیں کہ جیسے کہ میرے پاس مارکر ہے تو میں کہتا ہوں یار یہ میرا ہی ہے، یا اس کے اوپر میری ملکیت ہے. یا میرے پاس جو ہے ایک فرم ہے تو فرم جو ہے اس کا جو آنر ہے یا جو اس کی آنرشپ ہے وہ میرے پاس ہی ہے. اس میں کوئی دوسری جو گورنمنٹ ہے یا ایکسٹرنل جو فورس ہے اس کا کوئی اس میں جو ہے رول نہیں ہے، یہ صرف جو ہے میری ذاتی ملکیت میں ہے. اس کے بعد ہم چلتے ہیں سرکاری اشیاء کی طرف. تو سرکاری اشیاء سے مراد وہ تمام قسم کی اشیاء ہوتی ہیں جو سرکار کی طرف سے پبلک کے لیے ہوتی ہیں. مثال کے طور پہ اگر ہم یہاں پہ ایگزامپل لیں روڈز کی، اسی طرح ریلوے لائنز کی، پارکس کی، اسی طرح پبلک ٹرانسپورٹ کی، ہیلتھ کی، اسی طرح ایجوکیشن کی. تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جن کا جو لنک ہے وہ کس کے ساتھ ہے، سرکاری اشیاء کے ساتھ ہے. اور یہ کیا ہوتا ہے، لوگوں کی جو فلاح و بہبود ہے اس کے لیے ہوتی ہیں، یا جو لوگ ہیں اسے براہ راست جو ہے نا استعمال کر سکتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس یہ آج ہمارا ٹاپک تھا اشیاء کی اقسام کے اوپر. تو نیکسٹ ہم ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. سو اللہ حافظ.